बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों, आज मैं एक चीज़ जो मैं आपके सामने एक हदीस पाक रखने जा रहा हूँ। हुज़ूर नबी करीम अलैहि सलाम का हर फरमान ही बहुत प्यारा है, लेकिन ये तो ऐसा प्यारा है कि जिससे ईमान वालों के सीने जो हैं वो उनको ठंडक मिल जाती है, उनका ईमान ताज़ा हो जाता है। और आजकल जो बाज़ बदअक़ीदा लोग एक बदबूदार अक़ीदा माशरे में फैलाते जा रहे हैं, उसका सद्देबाब भी इस हदीस पाक से हो जाता है। जैसा कि पहले भी एक आध मरतबा मैं ये बयान कर चुका हूँ कि हमारे इस चैनल का मकसद हमारे मुसलमान भाइयों तक हमारे असलाफ के अकायद को फैलाना है। हमें रिसर्च की ज़रूरत नहीं है, हमें सर्च की ज़रूरत है कि हम ये तलाश करें कि हमारे असलाफ के अकायद क्या थे। तो आज इंशाअल्लाह इसी के मुतालिक मैं एक हदीस पाक और उसकी शरह रखूँगा आपके सामने। और हदीस का मौजू जो इससे हासिल होने वाले नकात हैं वो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का मुख्तार कुल होना, कि अल्लाह ताला ने आपको ताकत अता फरमाई है, वो आपको फ़ज़ाइल वो कमाल वो इख्तियार दिया है, जिसको चाहे जब चाहे अता कर दें। यूट्यूब पर कसीर जाहिलों की वीडियोस देखने को मिलती हैं जो ये कहते हैं कि माज़अल्लाह नबी के पास कुछ नहीं है, उन्हें कुछ नहीं पता, माज़अल्लाह वो इस तरह के जाहिलाना गुफ्तगू करते हैं। और एक जाहिल ऐसा है कि जिसका मैं नाम लेना पसंद नहीं करता। इस सदी के मुजद्दिद इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाहि ताला अलैह के एक शेर पर वो इतराज़ कर रहा था, जो शेर भी हुज़ूर नबी करीम अलैहि सलाम की शान में लिखा गया था कि रब है मुअती ये है, कासिम रिज़्क़ उसका है, खिलाते ये हैं। वो कहता है कि ये सब बकवास है, ऐसी कोई बात नहीं, अपनी तरफ से मन गढ़त है। तो ये मैं आपके सामने हदीस रखूँगा, फैसला आपने करना है। मेरे पास किताब है मिशकातुल मसाबिह, हदीस पाक की बड़ी ही मोतमद किताब मानी जाती है, जामे किताब है, लेकिन बाद इसका भी इनकार करते हैं। तो यही रवायत इमाम मुस्लिम ने, इमाम अबू दाऊद ने और इसके अलावा इमाम तबरानी ने मौजम कबीर के अंदर इसी रवायत को इन्हीं सहाबी से जो है नकल किया है। और इसकी शरह जो मेरे हाथ में है मिरकातुल मफातिह, सुबहान अल्लाह, ये भी बहुत प्यारी शरह है। और शरह है किसकी? अल्लामा शेख अली बिन सुल्तान मोहम्मद अल कारी अल मुतवफ़ा 1014, मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, बहुत ही मशहूर व मारूफ नाम है ये। उन्होंने मिशकात की ये जो शरह लिखी अरबी में, ये मेरे पास मेरे हाथ में मौजूद है, आप इसकी ज़ियारत कर सकते हैं। और इसकी जिल्द नंबर है 2, किताबुस सलात बाबुस सुजूद व फदलिही, हदीस नंबर 896 है मिशकात की, और इस बाब की 10वीं हदीस पाक है। अन रुबैयता बनी कअब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल कुन्तु अबैतु मा रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अतैतुहु बिवुदूइही व हाजतिही फ़क़ाल ली सल फ़क़ुल्तु अस्अलुका मुराफ़क़तका फ़िल जन्नह फ़क़ाल औ ग़ैर ज़ालिक क़ुल्तु हुवा ज़ाक क़ाल फ़अइन्नी अला नफ़्सिक। हज़रत रुबैया बिन कअब असलमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये फरमाते हैं कि मैं हुज़ूर नबी करीम अलैहि सलाम के साथ रात गुजारा करता था। मैं हुज़ूर के लिए वुज़ू की चीज़ें लेकर आता, हाजत की चीज़ें लेकर आता, जिसकी आपको हाजत होती मैं वो लेकर आता। हुज़ूर का एक दिन दरियाए रहमत जोश में आ गया, फ़क़ाल अली सल, तो हज़रत रुबैया फरमाते हैं हुज़ूर ने मुझसे कहा कि ए रुबैया कुछ मांगो, सल। अब यहाँ पर लोग कहते हैं कि जनाब किसी से मांगना नहीं चाहिए, ये शिर्क हो जाएगा। अब हुजूर खुद फरमा रहे साहब मुझसे मांगो। और इमाम तबरानी ने जो रवायत लिखी है ना, उसमें अल्फाज आते हैं सल्ली या रुबैअतु फ़ऊतीक, रुबैया मुझसे मांगो मैं तुम्हें दूंगा। तो हजरत रुबैया कहते हैं या रसूल अल्लाह अस्अलुका मुराफ़क़तका फ़िल जन्नह, मैं जन्नत में आपका पड़ोस मांगता हूं, आपका साथ मांगता हूं। अब देखिए सहाबी का अकीदा, उन्होंने ताज्जुब नहीं किया भाई ये क्या मांगना, तो सिर्फ इय्याका नस्तईन में जो हासिर लोग करते हैं कि भाई सिर्फ अल्लाह ही से मांगो,
نہیں، انہیں پتا تھا کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو اللہ کے نبی سے مانگتا ہے وہ اللہ ہی کی طرف سے ہوتا ہے جو نبی دیتے ہیں. جو اللہ کے ولی سے مانگتا ہے وہ غیر اللہ کی طرف سے نہیں ہوتا، وہ اللہ ہی نے ولی کو دیا ہوتا ہے کہ میرے بندوں میں تقسیم کرو. فرماتے ہیں میں نے سوال کیا، میں آپ سے آپ کا پڑوس، آپ کا ساتھ مانگتا ہوں جنت کے اندر. تو حضور نے فرمایا اور کچھ مانگ لو، او غیر ذالک، بھائی یہ تو ہے اور بھی مانگ لو. قلت ہوا ذاک، فرمایا یا رسول اللہ بس یہی ہے. تو فرمایا کہ فعنی علی نفسک، اپنے نفس کے ساتھ میری مدد کرو، میری مدد کرو. اب اس حدیث کی شرح میں ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کیا فرماتے ہیں، ذرا دل کے کانوں سے سنیے گا. یؤخذ من اطلاقہ علیہ السلام الامر بالسؤال ان اللہ تعالی مکنہ من اعطاء کل ما اراد من خزائن الحق. حضور نے جو فرمایا سل، مولا علی قاری فرماتے ہیں اس کے اطلاق سے، یعنی سل میں کوئی تخصیص نہیں کی، مانگو جو کچھ مانگنا ہے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس سے یہ مسئلہ اخذ کیا گیا ہے کہ الامر بالسؤال، یہ حکم ہے سوال کرنے کا. سوال کا جو ہے حکم دیا گیا کہ مانگو جو چاہے مانگتے. ان اللہ تعالی، یعنی سوال کرنے کے امر سے پتہ چل گیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے مکنہ من عطاء کل ما اراد من خزائن الحق، کہ حضور کی یہ ڈیوٹی لگا دی ہے، حضور کے حوالے کر دیا ہے سب کچھ اپنے خزانوں میں سے. من عطاء کل ما اراد، کہ جو حضور چاہیں اللہ کے خزانوں میں سے جس کو چاہیں عطا کر دیں. یہ ملا علی قاری فرما رہے ہیں. بتائیے مختار کل کا عقیدہ ہے یا نہیں ہے؟ مولا علی قاری یہ فرماتے ہیں ومن ثم عد ائمتنا من خصائصه علیہ السلام انه یخص من شاء بما شاء. فرماتے ہیں اسی وجہ سے ہمارے ائمہ نے حضور کے خصائص میں سے یہ بھی شمار کیا ہے کہ حضور جس کو چاہے جو چاہے عطا کر دے، جس کو چاہے جو چاہے عطا کر دے. یہ حضور کا خاصہ ہے، حضور عطا کر سکتے ہیں. وما کجعل شہادت خزیمہ بن ثابت بشہادتین، رواہ البخاری. دنیا کے اندر کوئی بھی بندہ ایک گواہی کے ساتھ نکاح کرے، نکاح نہیں ہو سکتا. جہاں پر دو گواہیوں کی ضرورت ہو ایک نہیں چل سکتی. لیکن حضور نے حضرت خزیمہ کو ایک گواہی کا دو گواہیوں کے برابر آپ کی ایک گواہی کو قرار دیا تو ان کی گواہی ایک ہی مانی جاتی تھی. ایک خزیمہ دو گواہیوں کے برابر ہوتے تھے. فرماتے ہیں اور اس کے علاوہ آگے جا کر کیا فرماتے ہیں، وذاکر ابن سبع فی خصائصہ وغیرہ ان اللہ تعالی اقطعہ ارض الجنت یعطی منها ما شاء لمن شاء. امام ابن سبع نے ذکر کیا ہے حضور کے خصائص میں کہ اس کے علاوہ جو حضور کے خصائص ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنت کی زمین آپ کے حوالے کر دی ہے. لوگ تو یہاں دنیا کی زمین کے بارے میں پوچھ رہے ہیں کہ بھائی دنیا میں نہیں دے سکتے. امام ابن سبع فرماتے ہیں، ملا علی قاری نقل کرنے والے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے جنت کی زمین حضور کے حوالے کر دی ہے. اقطعہ ارض الجنتی، اقطع کا مطلب اگر آپ منجد میں دیکھیں نا، اقطع الامیر الجندہ، تو اس کے مطلب میں یہ آتا ہے کہ امیر نے جو ہے وہ جاگیر، اقطع الامیر الجند الارض، امیر نے فوج کو جاگیر دی، یہ مطلب نکلتا ہے. تو یہی لفظ یہاں پر بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب کو جنت دے دی ہے، جنت دے دی ہے، مالک جنت ہے. یعطی منہا ما شاء لمن شاء، کہ حضور جس کو چاہیں جو چاہیں عطا کر دے، جس کو چاہیں جو چاہیں عطا کر دے. یہ حضور کے اختیارات ہیں. اور بیان کرنے والے علامہ علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ 500 سال پرانے ہیں. تو پتہ چل گیا کہ ہمارے آقا و مولا وہ ہیں کہ جو جس کو چاہیں جب چاہیں عطا کر دیں. یہ کوئی شرک نہیں ہے، یہی تمام مسلمانوں کا شروع سے عقیدہ چلتا آ رہا.